कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 19वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 10वीं आयत तक। और कलाम मुकद्दस में इस तरह से लिखा है, गौर से सुनिए। वो यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था और देखो, ज़काई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गुलर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो उसी राह से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ऐ ज़काई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतरकर उसको खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे कि वो तो एक गुनहगार शख्स के यहां जा उतरा। और ज़काई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, आए खुदावंद, देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूं, और अगर किसी का कुछ ना हक ले लिया है तो उसको चौगुना अदा करता हूं। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई है, इसलिए कि ये भी अब्राहम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। आज संडे, आज का सबत जो है वो पाम संडे से एक संडे पहले का संडे है। इसके बाद अगला संडे जो है वो पाम संडे है, खजूर का इतवार है, क्योंकि खुदावंद यीशु यरूशलेम की तरफ सलीब के सफर पर है। ही इज ऑन द जर्नी ऑफ क्रॉस, ठीक है, ही इज ऑन द जर्नी टू क्रॉस, ठीक है। वो सलीब की तरफ सफर में है, रवा दवा है। और वो अगले हफ्ते इतवार को, खजूरों के इतवार वाले दिन शाहाना दाखिले के साथ यरूशलेम में दाखिल होंगे। और खुदावंद यीशु मसीह की इस हवाले में जब हम देखते हैं, पढ़ते हैं, इस हवाले में खुदावंद यीशु मसीह की मिशन स्टेटमेंट जो है वो हमें मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह का मिशन क्या था, खुदावंद यीशु मसीह का मकसद क्या था, वो इस हवाले में वो स्टेटमेंट जो है वो हमें मिलती है। उसका मिशन स्टेटमेंट, उसका बयान जो है वो हमें मिलता है। और वो 10वीं आयत में हमें नजर आता है, और वो क्या है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। और यही स्टेटमेंट, यही मिशन जो है वो आसमान पर जाने से पहले, अपनी निजात का, हमारी निजात का मिशन मुकम्मल करने के बाद आसमान पर जाने से पहले वो यही मिशन जो है वो अपने शागिर्दों को सौंपता है। और वो कहता है, बस तुम जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम में बपतिस्मा दो, यानी निजात का पैगाम सुनाओ। खोए हुओं के पास जाओ, खोए हुओं को ढूंढो और उनको निजात का पैगाम दो, निजात की खुशखबरी दो, निजात की तरफ लेकर आओ। यही जो मिशन स्टेटमेंट है उसने कलीसिया को दी, जिनको उसने निजात देकर चुना, इकट्ठा किया, अलग किया। यही मकसद, यही मिशन जो है उसने कलीसिया को भी दिया कि खोए हुओं को ढूंढो, खोए हुओं के पास जाओ, खोए हुओं को निजात का पैगाम दो, ताकि वो निजात हासिल करें। तो आज हम ज़काई की इस्तकामत के बारे में सीखेंगे। परसवेरेंस ऑफ ज़ैकियस, ज़काई की साबित कदमी, ज़काई की इस्तकामत के बारे में आज हम पढ़ेंगे। अमेरिका की रियासत केंटकी के मुज़ाफ़ात में
फार्म्स में, खेतों में 12 फरवरी 1809 में एक लड़का पैदा हुआ, एक बच्चा पैदा हुआ, और वो मट्टी के फर्श वाली लकड़ी की बनी हुई एक झोंपड़ी में पैदा हुआ। जब वो 9 साल का हुआ तो उसकी मां मर गई, और निहायत अक्खड़, खुरदरा, नाहमवार और सख्त मिजाज अज़्म लिए हुए वो आगे बढ़ता है, और सिर्फ 1 साल की बाकायदा या रस्मी या फॉर्मल एजुकेशन और तालीम हासिल करता है, और फिर वो एक कामयाब वकील बन जाता है। लेकिन ये काफी नहीं था। उसने सोचा कि ये काफी नहीं है। वो अपने इर्द गिर्द, अपने आसपास, अपने शहर, अपनी रियासत, हत्ता कि अपने मुल्क में कुछ नया और कुछ मुख्तलिफ करना चाहता है। और फिर वो अमेरिकी सियासत में हिस्सा लेता है, अमेरिकी सियासत में दाखिल होता है। वो कहता है, वो सोचता है कि अगर उसे कोई पुरअसर और पायदार काम करना है और लॉन्ग लास्टिंग काम करना है, तो उसके ख्याल में उसे अमेरिका के सदर से कम ओहदा या मकाम हासिल नहीं करना। एक इस्तकामत पसंद शख्स के तौर पर, एक साबित कदम शख्सियत के तौर पर उसने बार बार कोशिश की, और वो बार बार नाकाम हुआ, बार बार फेल हुआ। उसकी नाकामियों की फहरिस्त बड़ी लंबी है। वो शायद उसके रिश्तेदारों और उसके दोस्तों और उसके अजीज़ व अकारब के लिए शर्मिंदगी का बायस हो, शर्मिंदगी का सबब हो, लेकिन उसके लिए नहीं है। उसकी नाकामियां उसके लिए शर्मिंदगी का सबब नहीं है, इसलिए कि उसने बारहा कोशिश की। वो बराबर कोशिश में लगा रहा और कोशिश करता रहा। 8 दफा वो मुख्तलिफ किस्म के, मुख्तलिफ सतह के इलेक्शंस जो है वो हारा। कितनी दफा? नौकरी में नाकामी से हुई। उसने कारोबार शुरू किया, कारोबार में वो नाकाम हुआ। इस कदर ज़हनी दबाव का शिकार हुआ कि उसके असाब जवाब दे गए, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारा। He never gave up। और बिलाखिर 1860 में वो रियासत मुत्तहिदा अमेरिका का 16वां सदर मुंतखब हुआ। अब तक की तमाम सदूर में से सबसे ज्यादा असरअंगेज, सबसे ज्यादा इंपैक्टफुल और सबसे ज्यादा कामयाब और अजीम सदर तस्वर किया जाता है, जिसका नाम है इब्राहिम लिंकन। उसकी परसवेरेंस, उसकी इस्तकामत ने उसे ये ओहदा, ये जो है वो कामयाबी जो है वो अता की और दी। ऐसा ही एक किरदार आज हमारे पैगाम का भी हिस्सा है, जिसका नाम है ज़क्काई, जिसका जिक्र लूका की इंजील के सिवा किसी दूसरी इंजील में, किसी दूसरी किताब में नहीं हुआ। ये कौन सा दौर है, ये कौन सा वक्त है जब तमाम इस्राएल के लोग दूर नजदीक से, बल्कि दुनिया भर से ईद फसा मनाने के लिए यरूशलेम में आ रहे थे। तमाम इस्राएल के यहूदी, दुनिया भर से रहने वाले यहूदी दूर नजदीक से इस्राएल में मनाई जाने वाली बड़ी ईदों में से एक ईद को मनाने के लिए सफर कर रहे थे, यरूशलेम में आ रहे थे, यरूशलेम की तरफ गामजन थे, यरूशलेम में दाखिल हो रहे थे। और ईद फसा मनाने के लिए यीशु मसीह भी अपने बचपन से अपने माँ बाप के साथ, अपने भाइयों के साथ, अपनी बहनों के साथ जो है वो मुसलसल यरूशलेम की तरफ आता रहा है। लेकिन इस बार वो अपने शागिर्दों के साथ और एक बड़ी भीड़ के साथ यरूशलेम की तरफ आखिरी दफा, आखिरी सफर की तरफ रवाना है, यरूशलेम की जानब रवाना है। और इस सफर के दौरान यीशु यरीहो में से होकर गुजर रहा है, और वहां एक शख्स
زکائی نام ایک شخص ہے جس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ محصول لینے والوں کا سردار ہے، جو یسوع کو صرف ایک نظر دیکھنے کے لیے بے چین ہے، بے تاب ہے اور خواہش مند ہے۔ صرف ایک نظر، صرف یسوع کی ایک جھلک دیکھنا چاہتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے وہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا تھا کہ کون سا ہے، کیسا دکھتا ہے۔ صرف ایک نظر یسوع کو دیکھنے کے لیے وہ تگ و دو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، بار بار ادھر بھاگتا ہے، بار بار ادھر بھاگتا ہے۔ آگے لوگ ہیں، آگے بھیڑ ہے، یسوع سے نظر نہیں آتا۔ تین باتیں جو ہیں وہ بیان ہوئی ہیں اس کے بارے میں کہ ایک کہ وہ محصول لینے والوں کا سردار تھا، محصول لینے والوں کا سردار تھا، اور گریک میں آرکیٹالونس یعنی چیف ٹیکس کلیکٹر، محصول لینے والوں کا سردار۔ مسیح کے دور میں اسرائیل کے اندر محصول اکٹھا کرنے کے تین بڑے سینٹرز تھے، محصول اکٹھا کرنے کی تین بڑی چنگیاں تھیں، یا محصول اکٹھا کرنے کی تین بڑی فرینچائزز تھیں جو رومی حکومت بڑے ٹھیکیداروں کو یا کمپنیوں کو دیتے تھے، اور ان سے ایک مقرر کردہ رقم جو ہے وہ سالانہ یا ماہانہ لیتے تھے، اور اس کے بعد جو مرضی جتنا مرضی کوئی ٹیکس لے اور کمائے۔ اور وہ تین بڑے چوکیاں یا چنگیاں یا سینٹرز یا فرینچائزز تھی۔ ایک تھی کیسریا، اس علاقے میں ایک بڑا سینٹر تھا اس کا ٹیکس اکٹھا کرنے کا، محصول لینے کا، اور باقی پھر چھوٹی چھوٹی چنگیاں جو ہوتی تھی۔ اس کے بعد کفرنہوم میں ایک سینٹر تھا بڑا، جہاں پر متی بھی تھا جس کو یسوع نے کہا کہ میرے پیچھے ہو لے۔ وہ کفرنہوم میں محصول چنگی پر بوتھ پر بیٹھا محصول اکٹھا کر رہا تھا جب یسوع نے اس کو کہا کہ میرے پیچھے ہو لے، اور وہ وہی سب کچھ چھوڑ کر یسوع کے پیچھے ہو لیا۔ اور تیسرا بڑا محصول لینے کا سینٹر جو ہے وہ یریو میں تھا، جس کا انچارج زکائی تھا، جو زکائی کے زیر نگرانی چلتا تھا۔ جہاں محصول اکٹھا ہوتا تھا کس کی زیر نگرانی؟ زکائی کی۔ زکائی جو ہے وہ ایک ہائی لیول آفیسر ہے، اعلیٰ سطح کا عہدیدار ہے اور بڑے منصب کا افسر ہے۔ وہ خود محصول لینے کے لیے چنگیوں پر، چوکیوں پر، فرینچائز پر نہیں بیٹھتا، بلکہ اپنے نیچے اپنے متحد کام کرنے والے جو سب کانٹریکٹرز ہیں، جو ٹھیکیدار ہیں، ان کی نگرانی میں وہ محصول اکٹھا کرتا ہے۔ اور یریو کی ٹیکس چنگی جو ہے یا برانچ ہے وہ رومیوں کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ مسوپتامیہ آج کا عراق اور کویت، مسوپتامیہ اور مصر کے درمیان ایک تجارتی گزرگاہ ہے۔ کون؟ یریو۔ اس لیے یریو جو ہے وہ بڑی اہم جگہ ہے، محصول جمع کرنے کے لیے ایک بڑی اہم جگہ تھی۔ اور یہاں ایک محصول لینے والوں کا سردار محصول اکٹھا کرتا ہے، زکائی۔ دوسری اہم بات جو اس کے بارے میں لکھی ہے کہ وہ دولت مند تھا۔ He was the wealthiest person. وہ صاحب ثروت تھا، وہ بہت امیر شخص تھا۔ اور یریو کی یہ محصول چنگی محصول لینے والوں کے سردار کی دولت میں مسلسل اضافے کا سبب تھی۔ اسی لیے وہ کہتا ہے جب وہ یسوع کے گھر میں آتا ہے کہ میں آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں۔ کتنا مال تھا اس کا، کتنی دولت تھی اس کے پاس، اس میں سے وہ آدھی غریبوں کو دینے کے لیے تیار ہے۔ اور اس نے کہا کہ اگر میں نے کسی کا نہ حق لے لیا ہے، کچھ نہ حق لے لیا ہے، تو میں اسے چوگنا ادا کرتا ہوں۔ اس قدر دولت مند، اتنا صاحب ثروت، اتنا امیر آدمی، کیونکہ جتنا مقرر ہوتا تھا
اس سے وہ زیادہ لیتے تھے، اس لیے وہ امیر آدمی تھا، کیونکہ جتنا واجب تھا اس سے کہیں زیادہ لوگوں سے لیتے تھے۔ لوکا 3 باب کی 12ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں جب یوحنا بپتسمہ دینے والا دریائے یردن کے کنارے منادی کر رہا تھا، خدا کا کلام سنا رہا تھا، پریچنگ کر رہا تھا، تو اس کے پاس بپتسمہ لینے کے لیے محصول لینے والے بھی آئے۔ کون آئے؟ محصول لینے والے، اور اس سے پوچھا کہ اے استاد ہم کیا کریں؟ یہ کس کا سوال ہے؟ محصول لینے والوں کا۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے کے پاس آتے ہیں کہ اے استاد ہم کیا کریں، ہمارے لیے کیا مشورہ ہے؟ تو یوحنا بپتسمہ دینے والے نے ان سے کہا جو تمہارے لیے مقرر ہے اس سے زیادہ نہ لینا۔ ٹھیک ہے، جو مقرر ہے ٹھیک ہے، وہ تو لوگ من بنتا ہے، لیکن اس سے زیادہ نہ لینا۔ تو چونکہ محصول دینے والے جو ان کے لیے مقرر تھا اس سے زیادہ لیتے تھے، اس لیے ان کے پاس دولت بہت زیادہ تھی، جو مقرر تھا اس سے زیادہ لیتے تھے، اس لیے وہ دولت مند تھے۔ تیسری بات جو اس کے بارے میں لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے کہ اس کا قد چھوٹا تھا۔ اس کا قد چھوٹا تھا۔ چھوٹا قد ہونا کوئی عیب نہیں ہے۔ چھوٹا قد کسی کے دولت مند ہونے یا کسی کے اعلیٰ منصب تک پہنچنے میں کسی طرح کی رکاوٹ کا باعث نہیں ہے۔ پاکستان کی جو اعلیٰ عدالت ہے، سپریم کورٹ ہے، اس کا چیف جسٹس نسیم حسن شاہ جو ہے 1993 سے 94 تک وہ چیف جسٹس رہا ہے، جس کا قد صرف 4 فٹ اور 8 انچ تھا، لیکن بڑے بڑے 6 فٹ کے 6.5 فٹ قد کے لوگ جو ہے اس کو کیا کرتے تھے؟ سلوٹ کرتے تھے۔ تو چھوٹا قد ہونا جو ہے وہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن زکائی کے لیے اس کا چھوٹا قد جو ہے وہ یسوع کو دیکھنے کی راہ میں ایک رکاوٹ تھا۔ لکھا ہے کہ وہ یسوع کو دیکھ نہیں پا رہا تھا، بھیڑ کے سبب سے دیکھ نہ سکتا تھا، اس لیے کہ اس کا قد چھوٹا تھا۔ تو اس کے لیے دولت کمانا، بڑے منصب پر جانا، اس کے لیے قد کوئی رکاوٹ نہیں تھا، لیکن یسوع کو دیکھنا، یسوع کو ایک نظر دیکھنا کہ وہ کون سا ہے، وہ کیسا ہے، وہ کون ہے، یہ بہت بڑی رکاوٹ تھی اس کے لیے۔ زکائی کے نام کا مطلب بڑا خوبصورت ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑا پیارا ہے۔ زکائی کے نام کا مطلب ہے پیور، پاکیزہ، خالص۔ زکائی کے نام کا مطلب ہے انوسنٹ، سادہ، معصوم۔ زکائی کے نام کا مطلب ہے رائچیس، راست باز۔ لیکن بنی اسرائیل کے اندر محصول لینے والوں کو راست باز اور معصوم اور پاکیزہ اور خالص تصور نہیں کیا جاتا تھا۔ محصول لینے والوں کا سردار ہونے کی وجہ سے اسے ناپاک، اسے ناراض اور قوم کا غدار سمجھا جاتا تھا، کیونکہ وہ ایسی قوم کا نمائندہ تھا جو ان کے اوپر حکمران ہے، جن کے وہ غلام ہیں، وہ ان کا نمائندہ تھا، تو اس لیے اس کو قوم کا غدار جو ہے تصور کیا جاتا تھا۔ وہ یسوع کو دیکھنے کی شدید خواہش رکھتا تھا۔ نہ تو وہ اندھا تھا، نہ وہ لنگڑا تھا، نہ وہ بہرا تھا، نہ وہ شفا کے لیے یسوع کو ڈھونڈ رہا تھا، نہ وہ شفا کے لیے یسوع کو دیکھنا چاہتا تھا، نہ اس کے گھرانے کا کوئی بندہ بیمار تھا، نہ اس کے دوستوں میں سے کوئی بیمار تھا۔ پھر وہ یسوع کو کیوں دیکھنا چاہتا تھا؟ Why he was so longing to see Jesus؟ وہ یسوع کو دیکھنے کا اتنا شدید خواہش مند کیوں تھا؟ اس نے یسوع کے بارے میں بہت سی کہانیاں سنی تھی، بہت سنا ہوا تھا۔ اس نے یسوع کے بارے میں بہت سی حیران کن معجزات کے متعلق جو ہے وہ کہانیاں جو ہے سنی تھی۔ ہر طرح کے بیماروں کو شفا دینے پر قادر تھا یسوع، اس کے بارے میں سنا تھا۔ جو تمثیلوں میں تعلیم دیتا تھا، جو ٹیچنگ کرتا تھا، جو پریچنگ کرتا تھا، جو ہیلنگ کرتا تھا، اس کے بارے میں سنا تھا۔ اور اس کے اندر بڑا تجسس اور بے چینی پیدا ہوا یسوع کو دیکھنے کی، صرف ایک نظر دیکھنے کی۔ ایک امیر اور دولت مند ہونے کے باوجود معاشرے میں اس کی کوئی عزت نہیں،
اسے حقیر اور ناراض سمجھا جاتا تھا. وہ یسوع کو ڈھونڈنے نکلا ہے, وہ یسوع کو دیکھنے کے لیے نکلا ہے, لیکن اسے یہ قطعی خبر نہیں ہے کہ اصل میں حقیقت میں یسوع اسے ڈھونڈنے نکلا ہے. اس کے باوجود وہ یسوع کو صرف ایک نظر دیکھنا چاہتا ہے. شاید اس تک یہ خبر بھی پہنچی ہو کہ اس کا ایک ہم پیشہ شخص جس کا نام متی ہے وہ بھی یسوع کا شاگرد ہے, جس نے اس کے اندر یسوع کو دیکھنے کی خواہش کو اور زیادہ تیز کر دیا, شدید تر کر دیا. اور پھر یسوع کے بارے میں یہ بھی مشہور تھا کہ وہ محصول لینے والوں اور گنہگاروں کا دوست ہے, وہ محصول لینے والوں اور گنہگاروں کا یار ہے. یہ یسوع کے بارے میں مشہور تھا. اس چیز نے بھی شاید اسے مجبور کیا کہ وہ ایسی شخصیت کو دیکھے. وہ کون ہے جو محصول لینے والوں کا بھی ہمدرد ہے, جو گنہگاروں کا بھی ہمدرد ہے, جو رد کیے ہوئے ان کو بھی ہمدرد ہے, جو مسترد کیے ہوئے ان کا بھی ہمدرد ہے. وہ کون ہے شخصیت؟ He wanted to see him. لیکن یسوع لوگوں میں گھرا ہوا تھا, کیونکہ ابھی پیچھے ہی وہ جب یریحو میں وہ داخل ہونے سے پہلے یریحو کے راستے پر ایک جنم کے اندھے برتمائی کو شفا دے کے آ رہا ہے, اور جنم کا اندھا برتمائی بھی اسی بھیڑ میں شامل ہے, اس کے ساتھ ہے. اس سبب سے بھیڑ اور زیادہ بڑھ گئی ہے. تو یسوع لوگوں میں گھرا ہوا ہے, اس کے چاروں طرف لوگ ہی لوگ ہیں. ایک بڑی بھیڑ جو ہے اس کے ارد گرد ہے. یسوع تک رسائی جو ہے, اس تک پہنچنا جو ہے وہ مشکل ہے, ناممکن ہے. تو اس نے ایک اندازہ لگایا, اس نے پیش بینی کی. انگلش میں ہم کہتے ہیں کہ اس نے اینٹیسپیٹ کیا. اس نے اندازہ لگایا کہ یسوع کس طرف سے آ رہا ہے اور کس طرف کو جائے گا. ٹھیک ہے, اس نے کیلکولیشن کی. ٹھیک ہے, اس نے زائچے ملائے, زاویے جو ہے وہ ملائے کہ یسوع اس طرف کو جائے گا, اس طرف کو جائے گا یا اس طرف کو جائے گا. تو اس نے اندازہ لگایا کہ یسوع اس طرف کو جائے گا اور اس طرف جائے گا جس راہ میں ایک گولر کا پیڑ تھا, ایک گولر کا درخت تھا. تو وہ یسوع کو دیکھنے کے لیے اس درخت پر چڑھ گیا. اس نے یہ اندازہ لگایا کہ یسوع ادھر سے ضرور گزرے گا, اور اس کے رحم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یسوع جانتا تھا کہ زکائی کی کیا ضرورت ہے. یسوع جانتا تھا کہ زکائی جو ہے وہ کس قدر شدید خواہش لیے ہوئے اس کو دیکھنے کی طرف کے لیے بھاگ رہا ہے, بھاگ دوڑ کر رہا ہے. کیونکہ ہم نے یسوع کی ابھی مشن سٹیٹمنٹ پڑھی ہے تھوڑی دیر پہلے, کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. اور یسوع پھر چلتا ہوا بھیڑ کے ساتھ اس درخت کے پاس پہنچا, اس کے نیچے پہنچا. یسوع نے اوپر نگاہ کی. اس نے صرف زکائی کو نہیں دیکھا, اس نے اس کے اندر کی تنہائی کو دیکھا, اس نے اس کے اندر کی کشمکش کو دیکھا, اس نے اس کے اندر کے خالی پن کو دیکھا, اس کے مسترد کیے جانے کو, رد کیے جانے کو دیکھا, اس کے حقیر سمجھے جانے کو دیکھا, اور اس کے ناراست, ناپاک اور حتیٰ کہ قوم کے غدار سمجھے جانے کو دیکھا. پتہ نہیں گولر کے درخت پر اس نے یسوع کا کتنا انتظار کیا. لکھا ہے جب یسوع اس جگہ پہنچا, یعنی یسوع کو اس جگہ پہنچنے میں کافی دیر لگی کیونکہ کافی بھیڑ تھی, اور تو اوپر نگاہ کر کے اس سے کہا, اوپر نگاہ کر کے اس سے کہا جس کی وہ توقع نہیں کر رہا تھا, اے زکائی جلد اتر آ. رائٹ, اے زکائی جلد اتر آ. وہ کبھی پہلے نہیں ملے, انہوں نے کبھی ایک دوسرے کو پہلے نہیں دیکھا. تو زکائی کے چہرے کے تاثرات اور اس کے دل کی حالت اور اس کی آنکھوں کی چمک جو ہے وہ قابل دید ہوگی جب اس نے یسوع کے منہ سے اپنے نام کو سنا, اے زکائی جلد اتر آ.
खुदा ने कहा, ये शायद 43 बाब में हमने पढ़ा कि मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है। यीशु ने उसका नाम लेकर उसे बुलाया। ज़काई जल्द उतरा। खुदा ने इब्राहिम को नाम लेकर पुकारा, इब्राहिम इब्राहिम। अपना हाथ रोक ले जब वो इजहार पर चलाने वाला था। पैदाइश 22वां बाब 11वीं आयत। खुदा ने याकूब को नाम लेकर बुलाया। पैदाइश 46वां बाब उसकी 2री आयत। खुदा ने मूसा को नाम लेकर बुलाया। खरूज 3 बाब उसकी 4थी आयत। खुदा ने सैमुअल को नाम लेकर बुलाया। सैमुअल सैमुअल, पहला सैमुअल 3 बाब 10वीं आयत। यीशु ने मार्था को नाम लेकर बुलाया। मार्था मार्था, तो किन कामों में, किस सोच में पड़ी है? लूका 10 बाब 41 आयत। यीशु ने शमौन पतरस को नाम लेकर बुलाया। लूका 22 बाब उसकी 31वीं आयत। शमौन शमौन। यीशु ने पौलुस को नाम लेकर बुलाया। अमाल 9 बाब 4थी आयत। ऐ साउल तू मुझे क्यों सताता है? यीशु ने उससे कहा, ज़काई जल्द उतरा। लोग यीशु को देख रहे थे, यीशु ज़काई को देख रहा था। भीड़ चल रही थी, दौड़ रही थी, गुजर रही थी। गुलर के दरख्त के नीचे आकर सारी की सारी भीड़ रुक गई। सब लोग रुक गए और ऐसे लगा जैसे जमीन रुक गई है, क्योंकि यीशु ने उसको देखा, यीशु ने उस पर निगाह की। और अहमद नदीम कासमी का एक बड़ा मशहूर शेर है कि सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल। ऐसे लगा जैसे जमीन रुक गई है, ऐसे लगा जैसे सूरज थम गया है, जैसे अमालिकियों के साथ यशवा और इस्राएल की जंग के दौरान सूरज थम गया था, जमीन रुक गई थी। ऐसे लगा गर्दिशे दौरा जो है वो रुक गई है। और वो जंग जो ज़काई के अंदर लगी हुई थी वो जीत चुका था। और उसने एक फाते के तौर पर गुलर के दरख्त से नीचे छलांग लगाई। एक फाते के तौर पर गुलर के दरख्त से नीचे उतरा। क्यों? क्योंकि यीशु ने उस पर निगाह की, जिसे वो सिर्फ एक नजर देखने के लिए इतनी कोशिश, इतनी भागदौड़, इतनी तगदो कर रहा था, वो आज उसके घर में रहेगा। हालेलुया। वो तमाम लोग जो उसकी राह में रुकावट थे, आज उसके घर के बाहर खड़े हैं। कैसी अजीब, कैसी जबरदस्त बात है। और यीशु उसके घर के अंदर है। वो आज उसको छुएगा, आज उसके साथ खाना खाएगा, आज वो उसके पहलू में बैठेगा, जिसको वो देखने के लिए तरस रहा था। और वो जल्द उतरकर उसको अपने खुशी से अपने घर में ले गया। छलांगे लगाता हुआ, कूदता हुआ उसे अपने घर में ले गया। और ज़काई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, एक कमिटमेंट की, आए खुदावंद मैं आधा माल गरीबों को देता हूं, और अगर किसी का कुछ ना हक ले लिया है तो उसको चौगुना अदा करता हूं। कमिटमेंट देखिए। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई, आज तू आजाद हो गया है। तो ज़काई एक लालची महसूल लेने वाले से एक सखावत करने वाले ईमानदार पैरोकार में तब्दील हो जाता है। कितनी बड़ी तब्दीली है, कितनी बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन है। और ज़काई वो आखिरी शख्स था जिससे खुदावंद यीशु यरूशलेम में दाखिल होने से पहले जाती हैसियत से मिले, जिसके घर ठहरे, जिसके घर में दाखिल हुए, जिसके साथ खाना खाया, और उसने अपने खजाने खोल लिए, और उसने अपनी जो गुथलियां थी वो खोल दी, और उसने वो बांटना शुरू कर दिए। इतना अमीर शख्स। तो यीशु ने उसे इब्राहिम के बेटे के तौर पर खुशामदीद कहा। बड़ी जबरदस्त बात है। यीशु ने क्या कहा? यह भी तो इब्राहिम का बेटा है। ये क्यों हकीर समझा जाए? ये क्यों गद्दार समझा जाए? ये क्यों रद्द किया हुआ है? ये क्यों मुस्तरद किया हुआ है? ये क्यों लान तान सुनता है?
ये भी तो इब्राहिम का बेटा है। तो गरीब लाजर की तरह के लोग ही इब्राहिम की गोद में नहीं होंगे। सिर्फ गरीब लाजर की तरह ही लोग जो है वो इब्राहिम की गोद में नहीं जाएंगे। ज़काई की तरह के दौलतमंद लोग भी इब्राहिम की गोद में बैठे होंगे। यीशु ने उससे ये नहीं कहा कि आधा माल क्यों, सारे का सारा बांट दे, ये तो नहीं यीशु ने कहा, राइट। यीशु ने ये तो नहीं कहा कि चौगुना क्यों, सारे का सारा माल जो है वो जिनका ना हक लिया उनको बांट दे, उनको दे दे, और सब कुछ बेचकर सब कुछ बांटकर मेरे पीछे हो ले, ये तो नहीं कहा यीशु ने। और ना उसने ये कमिटमेंट की है कि मैं आज से महसूल लेने वाली चौकी पर नहीं बैठूंगा, मैं आज से महसूल लेने वालों के सरदार के ओहदे से इस्तीफा देता हूं। उसने तो ये नहीं कहा मैं आज से महसूल लेने के कारोबार से दस्तबरदार होता हूं। उसने ये नहीं कहा। खुदावंद यीशु ने उसको एज इट इज कबूल किया, जैसा था वैसा ही कबूल किया। खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। मुशर्रफ बेटे के बाप ने ये नहीं कहा कि ये सूरों के बाड़े से आया है, इसके पास से बदबू के भागे उठ रहे हैं, ये गंदगी से भरा हुआ है, इसके बाल बनाओ, इसको नहलाओ, इसको शैम्पू लगाओ, इसको नए कपड़े पहनाओ, फिर मैं इसको मिलूंगा। उसने उसको गंदगी समेत ही बदबूदार जिस्म के कपड़ों के साथ ही उसने उसको जाकर गले लगाया, उसके मुंह को चूमा। So he accepted Zacchaeus as it is. तो आज हम एक महसूल लेने वाले, एक हकीर और गुनहगार समझे जाने वाले और नाराज और नापसंदीदा और टुकराए हुए शख्स के बारे में नहीं सुन रहे, बल्कि आज हम एक फातेह के बारे में पढ़ रहे हैं। आज हम एक फातेह के बारे में सुन रहे हैं। आज हम एक फातेह के बारे में सीख रहे हैं जिसने अपने लालच पर फतह पाई, जिसने अपने गरूर पर फतह पाई, जिसने अपने मनसब और एक दौलतमंद होने के उस असर रसूख पर फतह पाई। आज लिखा है कि वो कद में छोटा था, लेकिन आज वो सारी भीड़ में सबसे ज्यादा कद्दावर नजर आ रहा है। हालेलुया। आज वो सबसे ज्यादा कद्दावर शख्सियत है, क्योंकि आज यीशु की नजर उस पर पड़ी है और आज उसने यीशु को कबूल कर लिया है। यीशु ने सलीब की तरफ सफर के दौरान एक खोए हुए शख्स को ढूंढा और उसे बचा लिया, और दुनिया के लिए, आने वाली नस्लों के लिए एक मिसाल कायम की, एक एग्जाम्पल सेट कर दी। आज इस घर में नजात आई है, और सलीब पर चढ़कर भी एक खोए हुए शख्स को बचा लिया। आज ही तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। सफर तकलीफ दे जरूर है, सलीब का सफर जो है तकलीफ दे जरूर है, मगर क्या ही हैरान कुन और शानदार सफर है सलीब का। और इस सफर के दौरान भी वो गुनहगारों को और खोए हुओं को ढूंढ रहा है। ज़काई ने यह फैसला कर लिया कि आज से वो अपने लिए नहीं जिएगा, और खुदावंद यीशु ने हमारे लिए भी ये कहा कि जो अपनी सलीब उठाएगा वो मेरे लायक है। जो इस सफर पर, सलीब के सफर पर रवाना होगा, गामजन होगा, रवां दवां होगा, वो मेरे लायक है। जो खोए हुओं को ढूंढेगा, जो निजात की तरफ उनको लेकर आएगा, वो मेरे लायक है। कलीसिया को यही मिशन दिया उसने, बस तुम जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ, जाओ खोए हुओं को ढूंढो और उनको बचाओ और उनको निजात के तरफ लेकर आओ। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा हूं। ये जो निजात याफ्ता हैं और जो अपने मकसद को भूल गए हैं, ये उनके लिए आयत है। ये वो कलीसिया के लोग हैं जो अपने मकसद को भूल गए हैं, अपने मकसद से हट गए हैं, नजरों से, यीशु की नजरों से जो है वो इधर उधर हो गए हैं, और जिनकी नजरें यीशु पर से हट गई हैं, ये उनके लिए आयत है। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ।
آئیے ہم خداوند یسوع کو اپنے گھر میں دعوت دیں اور خداوند خوشی سے یہ کہے کہ آج سے اس گھر سے نجات کا پیغام نکل کر قوموں میں، محلوں میں، قبیلوں میں، شہروں میں، دیہاتوں میں جائے گا۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے اور زکریا کی طرح اس فیصلہ کرنے کی قوت اور طاقت دے کہ وہ آج اپنے لیے نہیں بلکہ اوروں کے لیے، دوسروں کے لیے جیے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔